सबसे पहले आपको बताएं कि महंगाई के बोझ तले दबी आवाम के लिए एक और परेशानी। मुल्तान के यूटिलिटी स्टोर्स पर एक बार फिर से चीनी का बहरान। गुज़श्ता 7 रोज से यूटिलिटी स्टोर से चीनी गायब है और शहरियों ने सर पकड़ लिए। आपको बता रहे हैं, महंगाई के बोझ तले दबी आवाम के लिए एक और परेशानी है। मुल्तान के यूटिलिटी स्टोर्स पर एक बार फिर से चीनी का बहरान पैदा हो गया। गुज़श्ता 7 रोज से यूटिलिटी स्टोर से चीनी गायब है। यूटिलिटी स्टोर्स आवाम को रिलीफ देने में नाकाम हो गए। मुल्तान के यूटिलिटी स्टोर से चीनी एक बार फिर गायब हो गई। चीनी के हसूल के लिए यूटिलिटी स्टोर पर आने वाले शहरी परेशान हैं। महंगाई से तंग शहरियों का कहना है कि कई रोज से स्टोर के चक्कर लगा रहे हैं मगर चीनी नहीं मिलती। काफी अरसे से चीनी नहीं मिल रही यहाँ पर। हम परेशान हैं, गरीब लोग किधर जाएं। शहर में जाते हैं तो बड़ी महंगाई है। महंगाई ने हमें जलीलो खाल कर रखा है। चीनी परसों से मिल नहीं रही है यहाँ पे, और अभी मजीद 3 दिन और लगेंगे, और चीनी इतनी बारीक है कि वो इस्तेमाल के काबिल नहीं है। खवातीन का कहना है कि आम मार्केट में चीनी का रेट 100 रुपए फी किलो है, जबकि यूटिलिटी रेट 68 रुपए है। बाजार से महंगी चीनी खरीदना मुमकिन नहीं। खवातीन ने शिकवा किया है कि यूटिलिटी स्टोर्स पर मिलने वाली चीनी की क्वालिटी भी अच्छी नहीं होती। शुगर ना होने की वजह ये है कि हमारे वेयर हाउस नीले हैं, वहाँ शुगर नहीं है। जब हमारे वेयर हाउस में इंशाल्लाह आज आ जाएगी तो इधर स्टोरों पर भी आ जाएगी। दूसरी जानिब इंचार्ज यूटिलिटी स्टोर्स ने रोही को बताया कि वेयर हाउसेज में चीनी न होने की वजह से बहरान का सामना है। चीनी के लिए शहरी 1 हफ्ता मजीद इंतजार करें। कैमरामैन अब्दुल रहमान के साथ सुहीरा तारिक, मुल्तान। आपको बताएं कि शहर औलिया में मोटरसाइकिल चोर सरगर्म हो गए हैं। मोटरसाइकिल चोर पुलिस के लिए दर्द सर बन गए। एक माह में 300 से ज्यादा मोटरसाइकिलें चोरी हो गई। फरवरी में चोरी होने वाली मोटरसाइकिलों की रिपोर्ट रोही ने हासिल कर ली। शहर औलिया मुल्तान में मोटरसाइकिल चोर सरगर्म हो गए। मोटरसाइकिल चोर पुलिस के लिए दर्द सर बन गए। एक माह में 300 से ज्यादा मोटरसाइकिलें चोरी हो गईं। फरवरी में चोरी होने वाली मोटरसाइकिलों की रिपोर्ट रोही ने हासिल कर ली। आपको बता रहे हैं कि रिपोर्ट हासिल कर ली गई। शहर औलिया मुल्तान में मोटरसाइकिल चोर सरगर्म हो गए। मोटरसाइकिल चोर पुलिस के लिए दर्द सर बन गए। रोही की जानिब से हासिल करदा रिपोर्ट के मुताबिक शहर मुल्तान में औसतन 12 मोटरसाइकिल रोजाना शहर से चोरी होते हैं। रिपोर्ट के मुताबिक थाना न्यू मुल्तान और थाना गुलगश्त के इलाके मोटरसाइकिल चोरी में सरे फहरिस्त हैं। थाना न्यू मुल्तान और थाना गुलगश्त से 25-25 मोटरसाइकिलें माह फरवरी में चोरी हुई। जलीलाबाद, थाना कैंट, मुमताजाबाद और सीतलमाड़ी के इलाकों से भी मोटरसाइकिल चोरी हुए। मोटरसाइकिलें बहुत चोरी हो रही हैं और अभी ये है कि मैं समझता हूँ कि इस मामले में ना सिक्योरिटी इदारे ना अहल हैं, क्योंकि इतनी मोटरसाइकिलों की कीमतें ज़्यादा हो गई हैं। एक गरीब आदमी बड़ी मुश्किल से कमा के मेहनत करके एक मोटरसाइकिल लेता है, बाद में वो चोरी हो जाती है और उसके बाद उसका कोई फॉलोअप नहीं लिया जाता। हुकूमत को चाहिए कि इदारों पे सख्ती करे। इदारे बिल्कुल मुल्तान में कोई इदारा हरकत में नहीं है, इंतजामिया तक हरकत में नहीं है, हर जगह अफरा तफरी का माहौल है। इसलिए हुकूमत को चाहिए कि मेहरबानी करें, इंतजामिया को नोटिस लें इसका। अगर किसी सूरत में मोटरसाइकिल चोरी भी हो जाता है तो हम जब थाने में रिपोर्ट कराने जाते हैं तो थाने का एटीट्यूड जो देखा जाए तो वो तावन नहीं करते। एडिशनल आईजी जनूबी पंजाब कैप्टन रिटायर्ड जफर इकबाल अवान ने रोही से खसूसी गुफ्तगू में बताया कि जराइम की शरह कम हो सकती है लेकिन खत्म नहीं हो सकती। मुख्तलिफ अजला से मोटरसाइकिल चोरी में मुलविस गैंग पकड़े गए गैंग से चोरी शुदा मोटरसाइकिलें बरामद भी हुई हैं। जराइम में कमी जो है, खतरा का कमी तो लाई जा सकती है, लेकिन अगर मैं ये क्लेम करूं कि जी बिल्कुल क्राइम फ्री हो जाएगा तो उसमें ये पूरे साउथ पंजाब की आप बात कर रहे हैं। इसके साथ साथ मैं समझता हूं कि दर्जनों या सैकड़ों जो हैं वो रिकवर भी हुए हैं। बिलखसूस डीजी खान रीजन में बहुत सारे मोटरसाइकिल जो हैं वो रिकवर हुए। एडिशनल आईजी जनूबी पंजाब कैप्टन रिटायर्ड जफर इकबाल अवान का कहना था कि मोटरसाइकिल चोरी की हर इतला पर पुलिस का औसत रिस्पांस टाइम 10 मिनट रहा। कैमरामैन मोहम्मद हारून के साथ यासिर मजीद, मुल्तान। एहतजाज के हवाले से आपको अपडेट करें। धागे की कीमतों में इजाफे के खिलाफ मुल्तान में पावर लूम्स की सनत से वाबस्ता अफराद सड़कों पर निकल आए। पावर लूम्स के मालिकान का 14 नंबर चुंगी पर धागे की कीमतों के खिलाफ एहतजाज जारी है। मुजाहिरीन ने रोड को ब्लॉक कर दिया और हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की जा रही है। आपको बताते चलें कि धागे की कीमतों में इजाफे के खिलाफ मुल्तान में पावर लूम्स की सनत से वाबस्ता अफराद सड़कों पर निकल आए हैं। बात करेंगे माजिद क्लासरा से। माजिद, बताएगा क्या मुतालबात हैं मुजाहिरीन के?
جی بالکل، دھاگے کی قیمتوں میں اضافے پر جو ہے وہ صنعت سے وابستہ لوگ سڑکوں پر نکل آئے ہیں. احتجاجی کیمپ لگایا گیا تھا. اب جو صنعت کار ہیں وہ 14 نمبر چنگی پر پہنچ چکے ہیں اور یہاں پر جو روڈ کو جو وہ بلاک کر دیا گیا. اگر ٹریفک کی بات کریں تو ٹریفک کی جو وہ روانی بھی جو ہے وہ بری طرح متاثر ہو چکی ہے اور اس کے ساتھ جو مظاہرین ہیں ان کی جانب سے شدید نعرے بازی کی جا رہی ہے کہ دھاگے کی قیمتوں میں آئے روز جو وہ اضافہ کیا جا رہا ہے. حکومت کی جانب سے صنعت کاروں کو کسی قسم کا جو وہ ریلیف میسر نہیں ہے اور نیچے زمین پہ بیٹھ کے جو ہے وہ احتجاجی مظاہرہ کیا جا رہا ہے اور اس کے ساتھ جو وہ شدید نعرے بازی کی جا رہی ہے. ان کا یہی کہنا تھا کہ 45 کلو گرام والا جو بیگ ہے اس کی قیمت میں 15 سے 20 ہزار تک اضافہ کر دیا گیا جس سے جو صنعت کار ہیں وہ پیس کر رہ گئے. اور اس کے ساتھ اگر صنعتوں کی بات کریں تو وہاں پر جو مزدور طبقہ ہے اس کا روزگار بھی بری طرح جو وہ متاثر ہو چکا ہے. ہمارے ساتھ آل پاکستان پاورلوم ایسوسی ایشن کے صدر موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. جی سر, کیا کہیں گے؟ دھاگے کی قیمت میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے, کیا کہیں گے؟ دھاگے کی قیمتوں کی وجہ سے اس وقت ہماری پاورلوم انڈسٹری پورے پاکستان میں تباہ ہو چکی ہے اور یہ چند دنوں کے اندر یہ 15 سے 20 ہزار پر بیگ جو 45 کے جی کا ہوتا ہے وہ بڑھ چکا ہے. حکومت اس کو بالکل اس کی طرف توجہ نہیں دے رہی جس کی وجہ سے لاکھوں مزدور بے روزگار ہو چکا ہے اور ہماری انڈسٹری اس وقت یہ پوزیشن ہے کہ آپ دیکھیں کہ 70% بند ہو چکی ہے. اور یہ وہ ایسا مافیا دھاگا مافیا جنہوں نے پہلے چینی پہ ڈاکہ ڈالا تھا, جنہوں نے پہلے گھی پہ ڈاکہ ڈالا تھا, جنہوں نے پہلے ادویات پہ ڈاکہ ڈالا تھا. اگر آپ کے دھاگے کی قیمتیں کم نہیں ہوتی اگلا آپ کا لائے عمل کیا ہوگا؟ جنہوں نے پہلے دھاگے پہ ڈاکہ ڈالا ہے, یہ دھاگا اتنا مہنگا کر دیا ہے, یہ سارا مافیا سارا کا سارا اکٹھا ہو کے یہ دھاگے کو چمٹ گیا ہے. ہم ان کو متنبع کرتے ہیں, وزیر اعظم کو بھی اپیل کرتے ہیں کہ یہ آپ کے دائیں بائیں سارے بیٹھے ہوئے ہیں, ان کو اپنے سے علیحدہ کرو, وگرنہ یہ جو لوگ آج باہر نکلے ہیں جو سڑکوں پہ آئے ہیں یہ کل کو آپ کے یہاں ایوان صدر تک بھی پہنچیں گے, پرائم منسٹر ہاؤس تک بھی پہنچیں گے. ہم ہر جگہ آپ کا گھیراؤ کریں گے, ہر جگہ ہم آپ کا گھیراؤ کریں گے. کچھ اور لوگ بھی موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. جی سر, آپ بتائیے گا اگر آپ کے مطالبات منظور نہیں ہوتے اگلا آپ کا لائے عمل کیا ہوگا؟ ابھی ہمارے قائد خالق قندیل انصاری صاحب فرما رہے تھے کہ اس کے بعد جو لائے عمل ہوگا انشاءاللہ تعالی ہمیں اسلام آباد جانا پڑا, ہم اسلام آباد بھی جائیں گے کیونکہ ملتان کے اندر ہماری جو صنعت ہے وہ بالکل بند ہو چکی ہے. ہمارے لاکھوں مزدور بے روزگار ہو چکے ہیں, ان کے گھروں کے اندر چولہا ٹھنڈا ہو چکا ہے. ہم مزدوروں کی بات کرتے ہیں, ہم پاورلوم ایسوسی ایشن کے ساتھ تعلق رکھنے تمام لوگوں کی نمائندگی تنظیم ہے. ہم انشاءاللہ تعالی آج ہمارا یہ احتجاجی مظاہرہ اور بھوک ہڑتالی کیمپ تھا, انشاءاللہ تعالی اس چیز کو ہم آگے بڑھائیں گے انشاءاللہ تعالی. بالکل ان کا یہی کہنا تھا کہ اگر ہمارے مطالبات منظور نہ ہوئے تو ہم احتجاج کو مطالبات منظور نہ ہوئے تو احتجاج کا دائرہ کار وسیع کریں گے. بہت شکریہ ماجد, آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. دوسری جانب ہول سیل مارکیٹ غلہ منڈی ملتان میں پلاسٹک کے شاپرز کی قیمتوں میں 30 روپے فی کلو کا اضافہ ہو گیا. پلاسٹک کے شاپروں کی قیمت 270 سے بڑھ کر 300 روپے فی کلو تک پہنچ گئی ہے. اسی پر بات کریں گے ابراہیم خان سے. ابراہیم, اس متعلق اپڈیٹ کیجیے گا. بالکل, ملتان کی ہول سیل مارکیٹ غلہ منڈی میں شاپروں کی قیمتوں میں بھی اب دن بہ دن جو ہے وہ اضافہ ہوتا جا رہا ہے. جہاں گزشتہ قیمت 270 روپے تھی, وہیں اب 30 سے 40 روپے فی کلو کے اضافے کے ساتھ ہول سیل مارکیٹ میں 300 سے 310 روپے جو ہے فی کلو جو ہے شاپر کی قیمت ہوگی. جبکہ مارکیٹ کے حوالے سے بات کریں تو کہیں پر 100 روپے پاؤ ہے اور کہیں پر 90 روپے پاؤ ہے. ہمارے ساتھ لوگ بھی موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں کیا کہنا چاہیں گے. کیا کہیں گے؟ شاپروں کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے, منڈی میں 300 روپے ہے, مارکیٹ میں 400 350 روپے. پچھلے ہفتے آئے ہیں شاپر لے کے گئے ہیں, ریٹ کچھ تھا, اب آئے ریٹ کچھ ہے. اس سے پچھلے ہفتے آئے تھے ریٹ کچھ تھا. ہر ہفتے ریٹ بڑھا ہوا ہے, ہر ہفتے ریٹ بڑھا رہے ہیں. کیا کریں, مہنگائی بڑھاتے جا رہے ہیں. انسان کیا کرے مجھے بتاؤ, اتنی مہنگائی کر دیا عمران خان نے, اس کا اللہ بھلا کرے. ہم لوگ تو اس سے تنگ آ گئے ہیں بھائی. بالکل یہی کہنا چاہ رہے ہیں کہ قیمتوں میں جو اضافہ ہو رہا ہے اس سے کافی زیادہ پریشانیاں جو ہے مسلسل اضافہ ہو رہا ہے. ابراہیم, آپ کا شکریہ. لاہور ہائی کورٹ ملتان بینچ کی ہدایات پر ملتان ترقیاتی ادارے کی جانب سے 20 سالہ ماسٹر پلان میں نظر ثانی کا فیصلہ کر لیا گیا. 2008 تا 2028 ماسٹر پلان کے حوالے سے کمیٹی تشکیل دے دی گئی. بات کریں گے بلال نیازی سے. بلال بتائے گا.
जी बिल्कुल, एमडीए की जानिब से जो मास्टर प्लान पेश किया गया था साल 2008 से लेकर 2028 तक 20 साल ये मास्टर प्लान था, उस हवाले से उसको रिव्यू करने के हवाले से इसका फैसला किया गया था। उस हवाले से जो एमडीए के ज़ेरे तमाम जो मुल्तान शहर की अहम शाराएं हैं वहां पर कवानीन की इम्प्लीमेंट के हवाले से, नए रूल्स के हवाले से शहरियों से भी तजावीज़ मांगी गई हैं और इस हवाले से 1 महीने का टाइम दिया गया है। इस पर हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं चेयरमैन एमडीए राना अब्दुल जब्बार। हम उनसे जानते हैं कि किस तरह शहरी अप्लाई कर सकते हैं, किस तरह शहरी तजावीज़ दे सकते हैं और उसका बुनियादी मकसद क्या है, सब बताइएगा। अभी मास्टर प्लान के हवाले से आपने बात की, इसका हमने अखबार इश्तिहार कर दिया है, हमने आवाम से तजावीज़ मांगी हैं। हर शहरी का हक है कि वो हमें बताए। हमने लोगों को बेनिफिट्स देने हैं, लोगों को सहूलियात देना है, हमारा ये फर्ज बनता है। अब देखें, ये नादरन बाईपास है या सदरन बाईपास है, पासेस जो हैं उन पे जो पहले हमारा कानून है वो है कि 80 फीट जो है वो सेटबैक छोड़ के फिर जो है डेवलपमेंट अपनी करें। अब जिसका प्लॉट ही 50 फीट है वो कहां से छोड़ेगा? ये जाती है, मैं समझता हूं कि ये जाती है। तो हमने ये सारी तजावीज़ आवाम के सामने रखी हैं। जो आवाम की बेहतरी के लिए होगा, मुल्तान की बेहतरी के लिए होगा, हम उसको कोशिश करेंगे आवाम को सहूलियात देने की। ताकि अब होता क्या है, फर्ज करें मेरा प्लॉट है 50 फीट, अदारा कहता है कि जी 80 फीट छोड़ के जो है वो बनाएं, मैं कहां से छोड़ूंगा? मेरे पास तो प्लॉट ही नहीं है। तो एस्टिमेटली मैं क्या करूंगा? मैं वहां पे लीगल कंस्ट्रक्शन करूंगा, कोशिश करूंगा दाएं बाएं से अपने सोर्सेस जो भी हैं वो करके मैं इन लीगल वहां पे कोशिश करूंगा। अगर हम इसमें कामयाब हो जाते हैं तो उससे क्या होगा कि अदारे का रेवेन्यू भी बढ़ेगा। तो जो गैर कानूनी डेवलपमेंट्स हो रही हैं वो भी रुक जाएंगी। जी बिल्कुल, इस हवाले से मास्टर प्लान में नजरसानी का फैसला किया गया है। बिलाल, आप हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। मियांवाली पिपला क्लोरकोट रोड पे रेलवे फाटक कायम न होने का मामला, शहरियों का कहना है मियांवाली, भक्कर, डीआई खान और कई शहरों को आने जाने वाली ट्रैफिक इसी रेलवे पटरी से गुजर कर जाती है। फाटक न होने के बायस मुतादिद हादसा हो चुके हैं जिनमें कीमती जानों का ज़िया हो चुका है, मगर रेलवे हुकाम ने खामोशी साध रखी है। इसी पर बात करेंगे अख्तर मजाज से, अख्तर बताएगा। जी बिल्कुल, पिपला और कलूर कोट को मिलाने वाले रोड पर गुजरने वाली जो लाइन की पटड़ी है जिससे ट्रैफिक गुजरती है, इस पे रेलवे फाटक कायम नहीं किया गया, जिसकी वजह से यहाँ पे लातादाद हादसात हो चुके हैं जिनमें कीमती जानों का ज़िया हो चुका है। कुछ स्टूडेंट और कुछ शहरी हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे इस हवाले से बात करते हैं कि रेलवे फाटक न होने की वजह से किन मुश्किलात का सामना रहता है इनको। बेटा बताइएगा, क्या कहेंगे, ये रेलवे फाटक नहीं है, आप यहाँ से गुजरते हैं, क्या कहेंगे इस हवाले से? जब भी हम गुजरते हैं तो कभी आप देख सकते हैं रेलवे के हादसा होते हैं, अक्सर जहाँ रेलवे के रोड पर भी हादसा होते हैं, अक्सर जहाँ कीमती जानों का ज़या होता है। मेरे हुक्म वालों से अपील है कि हमारी तरफ करम फरमाए और इस जैसे रेलवे फाटक बना दे ताकि हमें रोज आने जाने में कोई दुश्वारी पेश ना हो और हम अपने इलाके में को खूबसूरत बना सकें और अपने मुल्क के लिए कुछ अच्छा कर सकें। जी, रेलवे फाटक न होने से हादसा रोनमा होते हैं। अख्तर, आप हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। उधर शुजाबाद रेलवे स्टेशन पर सहूलियात के फुकदान को मद्देनजर रखते हुए सीईओ रेलवे निसार अहमद मेमन ने विजिट किया और स्टेशन का रिकॉर्ड चेक किया। इस विजिट के हवाले से अपडेट कर रहे हैं मुसव्विर इंसारी। शुजाबाद रेलवे स्टेशन पर सालाना जो इंस्पेक्शन का विजिट था वो सीईओ रेलवे निसार अहमद मेमन साहब तशरीफ लाए थे और इस हवाले से उन्होंने इंस्पेक्शन में क्या क्या चीज़ें नोट की हैं और इसके हवाले से वो इधर क्या अहकामात जारी करके गए हैं, उन्हीं के हवाले से उनसे बात करते हैं कि वो मजीद क्या हमें इंफॉर्मेशन देते हैं। जी सर। यहाँ के जो बाशिंदे थे उनका मुतालबा था कि कोटा सीटें कम हैं, तो
تو زکریا میں ہم نے جو ہے 12 سیٹیں وہ برتھیں ایڈیشنل دے دی ہیں، انشاءاللہ وہ 1-2 دن میں وہ ہو جائیں گی۔ آن لائن ریزرویشن کا یہاں پہ پرابلم ہے، وہ انشاءاللہ ہم کوشش کر کے جلدی سے جلدی شروع کر لیں گے۔ اور نئی کوئی ٹرین نئے فیصل آباد کے لیے جو آپ لوگوں کی ریکوائرمنٹ تھی یہاں پہ مطالبات تھا تو ٹرائل بیسس پہ ہم ملت ایکسپریس کا 1 مہینے کے لیے اسٹاپ دیں گے۔ اگر وہاں پہ کوئی پیسنجر یہاں سے چلے اور کوٹا ہمارے انکم اس اسٹاپیج کو جسٹیفائی کر سکے تو اس کو آگے کنٹینیو کریں گے۔ اچھا سر، ایک ٹی آرز جو ملازمین ہیں سر آپ کے، ان کا ملتان ڈویژن کے حوالے سے ان کی تنخواہیں کم ہیں، وہ ریگولر نہیں ہیں، گزشتہ 10 سال سے آپ کے ساتھ کام کر رہے ہیں، اس حوالے سے سر آپ کا کیا باقی ڈویژن میں ان کو تنخواہیں زیادہ ہیں، ملتان ڈویژن میں کم ہے؟ ریگولر تو اپنا الگ پروسیس ہے، ابھی بھی ملتان ڈویژن میں کوئی 1000-1200 آدمی پچھلے ریگولر ہوئے تھے، ان کو سب کو اپرچونٹی تھی، وہ اس میں اپلائی کرتے اس کے تھرو ریگولر ہو جاتے۔ تنخواہ کم کا وہ ہم آیا نالج میں، ہم اس کو کوشش کرتے ہیں کہ اس کو ٹھیک کر کے تنخواہ سب کے برابر ہو جائے گی۔ جی بالکل، جیسے کہ بتا رہے ہیں کہ کوشش کریں گے کہ سب کی تنخواہ برابر ہو جائے۔ مصور آپ کا شکریہ۔ دوسری جانب شہر اولیاء کے مزارات پہ جاری ترقیاتی کام فنڈز نہ ہونے کے باعث ایک بار پھر سست روی کا شکار ہو گئے۔ بات کریں گے سہیرہ طارق سے، سہیرہ بتائے گا۔ شہر اولیاء کے مزارات پر جاری تعمیراتی کام ایک بار پھر فنڈز نہ ہونے کی وجہ سے رک گیا ہے۔ دربار حضرت سخی سلطان علی اکبر شاہ شمسی جو کہ سال 2019-20 کی اسکیم ہے، وہ ابھی تک فنڈز نہ ہونے کی وجہ سے تاخیر کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ مزار پر ترقیاتی کام، تعمیراتی کام جو ہے وہ تو جاری ہے، لیکن فنڈز نہ ہونے کی وجہ سے اور نیا میٹیریل نہ ملنے کی وجہ سے ابھی تک دربار کا کام جو ہے وہ مکمل نہیں ہو سکا ہے۔ ہمارے ساتھ سارے قدیمہ کے ایس ڈی او موجود ہیں۔ سر مجھے یہ بتائیں کتنا کام ہو گیا ہے اور ابھی کتنا باقی ہے؟ شاید اکبر کا ہماری جو اسکیم ہے وہ 3 کروڑ روپے کی ہے اور اس کا ہمیں 50 لاکھ اس سال ملا تھا، جس کا ہم نے کام کافی حد تک کر دیا ہے، بلکہ اس سے زیادہ بھی کر دیا ہے اور مزید فنڈنگ کی ہم کوشش کر رہے ہیں۔ جو ہی فنڈ ہمیں اور ملتے ہیں تو اس کا کام جاری تو ہے، لیکن تھوڑا سا سست ہے، لیکن جو ہی فنڈ ملتے ہیں اس کی سپیڈ ہم بڑھاتے ہیں، لیکن اس کا ہمارا اگلے سال سے وہ ہماری اسکیم اگلے سال جائے گی۔ لیکن فنڈز نہ ملنے کی وجہ کیا ہے، تاخیر کیوں؟ اصل میں جو ایلوکیشن ہوئی ہے وہ تو ہماری ختم ہو گئی ہے، جو گورنمنٹ نے ہمیں دیا کہ آپ نے اس سال 50 لاکھ خرچ کرتے ہیں، لیکن ہمارا کام چونکہ زیادہ ہے اور ہمارے ٹھیکیدار کی سپیڈ زیادہ ہے تو ہم نے کہا ہے کہ چونکہ ابھی ہمارے 3-4 مہینے رہتے ہیں تو ہمیں مزید کم از کم 50 لاکھ اور دیے جائیں، تو اس کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں، اگر مل جاتے ہیں تو پھر کام سپیڈ سے جاری ہو جائے۔ جی، دربار حضرت سخی سلطان علی اکبر تعمیراتی کام رک گئے ہیں۔ سہیرہ طارق آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہی تھیں، شکریہ آپ کا۔ 1 مارچ شہری دفاع کا بین الاقوامی دن ہے۔ بہاولپور میں سول ڈیفنس ادارہ اللہ کے رحم و کرم پر چلنے لگا۔ اسی حوالے سے بات کریں گے محمود ظہیر سے۔ محمود بتائیے گا کن کن مشکلات کا سامنا ہے؟ جی، اس وقت ہم موجود ہیں سول ڈیفنس ادارہ میں، جہاں پر 1 مارچ کی نسبت سے بین الاقوامی دن منایا جا رہا ہے شہری دفاع کے حوالے سے، اور اس کے علاوہ بم ڈسپوزل کا کوئی معاملہ ہو تو اس کا اسکواڈ کے بھی تعلق جو ہے وہ یہیں سے ملتے ہیں۔ تو لیکن آج کے دن ہی ہم یہ ہائی لائٹ کرنا چاہیں گے کہ بہاولپور کا جو سول ڈیفنس ادارہ ہے کتنی زیادہ پریشانیوں کو فیس کر رہا ہے، کتنے عملہ کم ہے اور کون کون سے افسران یہاں پر نہیں ہیں، اس حوالے سے جانتے ہیں محمد اشرف صاحب سے۔ اشرف صاحب بتائیے گا کہ جو سوال میں نے ابھی کیا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج بین الاقوامی یوم شہری دفاع پوری دنیا میں جوش و جذبے کے ساتھ منایا جا رہا ہے، اور اس سال جو ہمیں عنوان دیا گیا ہے شہری دفاع کو منانے کا وہ ہے مضبوط شہری دفاع، محفوظ قومی معیشت۔ اس عنوان سے ہم شہری دفاع کے حوالے سے سیمینار بھی کر رہے ہیں، ایک فائر ایکسرسائز بھی کر رہے ہیں اور سول ڈیفنس اسٹال بھی لگایا ہوا ہے۔ اسٹاف کی کمی کے حوالے بہت شکریہ آپ کا۔ لودھرا میں نیشنل سول ڈیفنس ڈے کے حوالے سے غوثیہ چوک میں کیمپ جاری ہے۔ بات کریں گے مشتاق بھٹا سے، مشتاق بتائے گا۔ جی بالکل، وطن سے محبت کا ثبوت دیجیے، شہری دفاع کا حصہ بنیے۔ آج لودھرا میں سول ڈیفنس کی جانب سے غوثیہ چوک میں کیمپ کا انعقاد کیا گیا ہے۔ سول ڈیفنس آفیسر میڈم سہرش ارشاد صاحبہ موجود ہیں۔ میم کہیے گا کیا پیغام دے رہی ہیں آج آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں روہت چینل اور ان کی پوری ٹیم کی شکر گزار ہوں کہ آپ نے انٹرنیشنل سول ڈیفنس ڈے کے موقع پر ہمیں بات کرنے کا، ہمارا پبلک میسیج اسپریڈ کرنے کا آپ نے موقع فراہم کیا۔ جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ ہر سال کو انٹرنیشنل سول ڈیفنس ڈے منایا جاتا ہے، اور اس سال بھی ضلع لودھرا سمیت پوری دنیا میں جو ہے تنظیم شہری دفاع جو منایا جا رہا ہے، تو لاہور ڈائریکٹوریٹس کی طرف سے ہمیں ہدایات موصول ہوئی ہیں کہ ہر سال جو سلوگن دیا جاتا ہے، اس بار جو سلوگن ہے مضبوط شہری دفاع محفوظ قومی معیشت، اس کے تحت جو ہے ہم نے ریلی کا انعقاد کرنا ہے، اپنا کیمپ کا انعقاد کرنا ہے اور سیمینار کا انعقاد کرنا ہے۔
جیسے کہ نام سے ظاہر ہے کہ مضبوط شہری دفاع میں ہی محفوظ قومی معیشت ہے. ہمارے جو کمرشل اور صنعتی ادارے ہیں اگر وہاں پہ سول ڈیفنس کی ٹریننگ کا انعقاد کیا جائے اور خدا نخواستہ آگ لگنے کی صورت میں اپنی مدد آپ کے تحت جو ہے سول ڈیفنس کی ٹریننگ سے مستفید ہو کے وہ نقصان کا ازالہ کم سے کم کر سکتے ہیں. ہماری شہریوں سے التجا ہے کہ وہ ہماری اس مہم میں حصہ بنے, وہ آئیں اور اپنی جو ہے بھرتی کا اندراج کروائیں, تنظیم شہری دفاع کا حصہ بنے. اس میں ہم مشکور ہیں سول سوسائٹی کے, اس میں ہم مشکور ہیں انجمن تاجران کے اور ان اپنے شہریوں کے ضلع لودھرا کے جنہوں نے تنظیم شہری دفاع کی اہمیت کو سمجھا اور آج ہمارے ساتھ جو ہے جوش و خروش کے ساتھ یہ دن منا رہے ہیں. سول ڈیفنس کے حوالے سے آگاہی کیمپ کا انعقاد کیا گیا ہے. بہت شکریہ مشتاق, آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. دوسری جانب وہاڑی میں بھی شہری دفاع کے حوالے سے سیمینار منعقد کیا گیا. بات کریں گے حافظ صالح محمد سے. صالح بتائے گا. جی بالکل, سول ڈیفنس کے عالمی دن کے موقع پر لوگوں کو اویئرنیس دینے کے لیے آج سیمینار منعقد کیا گیا اور آگاہی ریلی بھی نکالی جا رہی ہے. اس وقت سول ڈیفنس آفیسر رانا آصف ہمارے ساتھ موجود ہیں, ہم ان سے جانتے ہیں. رانا صاحب بتائیے گا کہ اس کی کتنی افادیت ہے اور لوگوں کو کس طریقے سے آپ موٹیویٹ کر رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بالکل, آج انٹرنیشنل سول ڈیفنس ڈے کے حوالے سے ہم نے ایک سیمینار کا انعقاد کیا اور اب واک ریلی منائی جا رہی ہے. سول ڈیفنس کے بارے میں یہ ہے کہ لوگوں کو اویئرنیس ہونی چاہیے تاکہ وہ خود کو بچائیں اور لوگوں کو بچا سکیں. اگر خود اپنے آپ کو سیف کریں گے دین ہی وہ دوسرے لوگوں کو بچا سکتے ہیں. اس حوالے سے آج ہم نے اسکول میں سیمینار کیا اور اسی طرح ہم نے مختلف اسکولز میں, کالج میں, انڈسٹریز میں ٹریننگ کروائی ہے تاکہ لوگوں کو مختلف جگہ پہ ٹریننگ کروائی گئی ہے. حافظ صالح آپ کا شکریہ. میاں چنو چیف میونسپل کمیٹی کی سینیٹری ورکر اور ٹی او ایف کے ساتھ میٹنگ. سی او خدادات نے عملہ صفائی ورکر کی حاضری کو چیک کیا. بات کریں گے فخر زمان سے. فخر بتائے گا. موجود ہوں میاں چنو میونسپل کمیٹی کے سبزہ میں, جہاں پر چیف میونسپل کمیٹی خدادات طاہر نے سینیٹری ورکرز اور ٹی ایم او کے ساتھ جو ہے وہ میٹنگ کی ہے. اسی پر ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں سی او خدادات طاہر صاحب. سر بتائیے گا آج کی اس میٹنگ کے حوالے سے اور صفائی کے نظام کو بہتر کرنے کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی آج یہ جو میٹنگ بلائی گئی ہے یہ ڈپٹی کمشنر خانے وال آغا ظہیر باز شیرازی صاحب اور اسسٹنٹ کمشنر میاں چنو ذیشان ندیم بٹی صاحب کی ہدایت پر اسپیشل کلینلینس کمپین شروع کی گئی ہے, جس کے سلسلے میں آج سینیٹری سپروائزرز اور سینیٹری ورکرز کو یہاں پہ بلا کے ہدایات جاری کی گئی ہیں اور ان کو کہا گیا کہ میاں چنو کے علاقے جہاں پہ صفائی نہیں ہوئی جو رہ جاتے ہیں اس کو ہم اس اسپیشل کلینلینس کمپین میں کور کریں گے اور انشاءاللہ اس شہر کو خوبصورت بنائیں گے. ورکرز کی مشکلات کو حل کریں گے. فخر زمان آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے, شکریہ آپ کا. خبر جلال پور سے ہے. کمشنر جاوید اختر محمود کا ٹی ایچ کیو اسپتال کا اچانک دورہ. کمشنر نے مریضوں سے دستیاب سہولیات بارے بات چیت کی. کمشنر نے اسپتال میں ادویات کے سٹاک اسٹور روم کا بھی جائزہ لیا. کمشنر کی اے سی جلال پور کو اسپتال اپ گریڈیشن کی اسکیم بنانے کا حکم دیا گیا. ڈاکٹرز پیرامیڈیکل سٹاف کی کمی پورا کرنے بارے سیکرٹری ہیلتھ کو لکھ رہے ہیں. کمشنر نے کہا حکومت پنجاب صحت کے شعبے میں انقلابی اقدامات کر رہی ہے. آپ کو بتائیں ملتان میں جعلی میڈیکل سرٹیفکیٹ بنانے کا انکشاف. میڈیکل آفیسر جعلی میڈیکل سرٹیفکیٹ بنانے کے لیے خود کٹ لگانے لگا. ایم ایس او ڈاکٹر سرمد کی مریض کو کٹ لگانے کی ویڈیو روہی نے موصول کر لی. ڈاکٹر ویڈیو میں شہری کے بازو اور سر پر بلیڈ کے ذریعے نشان لگاتے نظر آ رہا ہے. ڈاکٹر سرمد قادرپورہ رورل ہیلتھ سینٹر میں تعینات ہیں. آپ کو بتا رہے ہیں ملتان میں جعلی میڈیکل سرٹیفکیٹ بنانے کا انکشاف ہوا ہے. میڈیکل آفیسر جعلی میڈیکل سرٹیفکیٹ بنانے کے لیے خود کٹ لگانے لگا ہے. ایم ایس اور ڈاکٹر سرمد کی مریض کو کٹ لگانے کی ویڈیو روہی نے حاصل کر لی. یہ ویڈیو بھی آپ اپنی ٹیلی ویژن اسکرین پر ملاحظہ کر سکتے ہیں. ڈاکٹر ویڈیو میں شہری کے بازو اور سر پر بلیڈ کے ذریعے نشان لگاتے نظر آ رہا ہے, جبکہ ڈاکٹر سرمد قادرپورہ رورل ہیلتھ سینٹر میں تعینات ہیں. آپ کو بتا رہے ہیں ملتان میں جعلی میڈیکل سرٹیفکیٹ بنانے کا انکشاف ہوا. میڈیکل آفیسر جعلی میڈیکل سرٹیفکیٹ بنانے کے لیے خود کٹ لگانے لگے. اسی پر بات کریں گے بلال نیاسی سے. بلال بتائیے گا ہاسپٹل کی انتظامیہ کا موقف کیا ہے؟ جی بالکل, ملتان کے علاقے قادرپورہ کے رورل ہیلتھ سینٹر میں یہ واقعہ پیش ہے جو کہ سینئر میڈیکل آفیسر ہیں ڈاکٹر سرمد کی یہ ویڈیو وائرل ہوئی ہے جس میں وہ ایک جو زخمی شخص ہے اس کو بلیڈ کے ساتھ کٹ لگا رہے ہیں. اور اس حوالے سے اہل علاقہ کی جانب سے بھی مسلسل شکایات آئی تھی کہ جہاں پر جعلی میڈیکل ٹیسٹ منائی جاتی ہیں, رپورٹس بنائی جاتی ہیں, جس کے باعث جو جہاں بھی لڑائی جھگڑے کا کوئی واقعہ ہو تو پیسے لے کر ڈاکٹر کی جانب سے میڈیکل رپورٹس جاری کی جاتی ہیں اور دونوں گروپ کے
जाली और बोगस मेडिकल रिपोर्ट जारी की जाती हैं। इस हवाले से ये वीडियो सामने आई है और वीडियो सामने आने में वाज़ेह तौर पर देखा जा सकता है कि डॉक्टर ब्लेड के जरिए एक शख्स के बाजू पर काट लगा रहा है, जिसके बाद उसका खून आने लगता है, उसके बाद उसके माथे पर वो काट लगाता है, वहां से भी ब्लीडिंग होना शुरू हो जाती है। उसके बाद उसका जो मेडिकल रिपोर्ट है वो जारी कर दी जाती है कि ये जख्मी है। इस हवाले से ये काफी अर्से से ये सिलसिला जारी था, जिस पर ये शहरी की जानिब से शिकायत आई थी और वीडियो वायरल हुई है। और इस हवाले से हमने सीईओ है डॉक्टर राशिद मलिक से बात की, तो उनका ये कहना था कि मामला सामने आने के बाद अब इंक्वायरी कमेटी के हवाले से अहकाम जारी की गए हैं और इस हवाले से जो जिम्मेदार डॉक्टर है उसके खिलाफ जल्द कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। आपको अपडेट कर रहे हैं। डॉक्टर शहरी के बाजू और सर पर ब्लेड के जरिए निशान लगाते नजर आ रहा है। मुल्तान में जाली मेडिकल सर्टिफिकेट बनाने का इंकशाफ हुआ है। बिलाल हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। आपको बता रहे हैं मुल्तान में जाली मेडिकल सर्टिफिकेट बनाने का इंकशाफ। मेडिकल ऑफिसर जाली मेडिकल सर्टिफिकेट बनाने के लिए खुद कट लगाने लगा। एमएसओ डॉक्टर सरमत की मरीज को कट लगाने की वीडियो रोही ने हासिल कर ली। डॉक्टर वीडियो में शहरी के बाजू और सर पर ब्लेड के जरिए निशान लगाते हुए वाज़ेह तौर पर नजर आ रहा है। ये वीडियो आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर मुलाहिजा कर सकते हैं, जिसमें डॉक्टर को वाज़ेह तौर पर देखा जा सकता है कि वो मरीज को कट लगा रहा है। न सिर्फ बाजू बल्कि सर पर भी कट लगाए जा रहे हैं। डॉक्टर सरमत कादरपुरा रूरल हेल्थ सेंटर में तैनात हैं। मुल्तान में जाली मेडिकल सर्टिफिकेट बनाने का इंकशाफ हुआ है। मेडिकल ऑफिसर जाली मेडिकल सर्टिफिकेट बनाने के लिए खुद कट लगाने लगे। एमएसओ डॉक्टर सरमत की मरीज को कट लगाने की वीडियो रोही ने हासिल कर ली। डॉक्टर वीडियो में शहरी के बाजू और सर पर ब्लेड के जरिए निशान लगाते हुए वाज़ेह नजर आ रहे हैं। डॉक्टर सरमत कादरपुरा रूरल हेल्थ सेंटर में तैनात हैं। मुल्तान में जाली मेडिकल सर्टिफिकेट बनाने का इंकशाफ हुआ। राबता बहाल हुआ बिलाल नियाजी से। बिलाल बताइएगा, आप अब इस वाकये के बारे में अपडेट कर रहे थे, वीडियो वायरल हो गई तो आपने एमएस से कांटेक्ट करने की कोशिश की, उन्होंने अपना मौकिफ दिया? जी बिल्कुल, अगर हम रूरल हेल्थ सेंटर की बात करें तो यहाँ पर एमएस तैनात नहीं होता, बल्कि जो सीनियर मेडिकल ऑफिसर होता है वही हॉस्पिटल के मामलात को अंजाम देता है। उस हवाले से सीईओ हेल्थ जो मुल्तान के होते हैं वो तमाम तर जो रूरल हेल्थ सेंटर होते हैं, बीएचयूज होते हैं, उनकी निगरानी करते हैं। इस हवाले से सीईओ डॉक्टर राशिद मलिक से हमारी बात हुई तो इस हवाले से उनका ये कहना था कि इसका नोटिस लिया गया है और वीडियो वायरल होने के बाद इंक्वायरी कमेटी बना दी गई है। उनका ये कहना था कि आज शाम तक जो इंक्वायरी कमेटी है वो रिपोर्ट सबमिट कराएगी और उसके बाद सेक्रेटरी हेल्थ प्राइमरी सेकेंडरी कैप्टन मोहम्मद उस्मान को ये रिपोर्ट भेजी जाएगी और जल्द ही इस डॉक्टर के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। और उसके साथ हमको ये कहना था कि विधायी तौर पर उनके खिलाफ इंक्वायरी कमेटी बना दी गई है, जबकि ये सिर्फ एक एग्जाम्पल है जहाँ से ये वीडियो नहीं, इसके अलावा कई महीनों से शिकायत आ रही थी कि मुल्तान के जो दही रूरल हेल्थ सेंटर हैं जहाँ पर कोई भी लड़ाई झगड़े का वाकया होता है तो वहाँ पर इस तरह से डॉक्टर्स को पैसे देकर जो मेडिकल सर्टिफिकेट बनाए जाते हैं, उसके बाद एफआईआर होती हैं और वो फरीकैन के जो मुकदमे हैं वो कई माह तक चलते रहते हैं। तो कादरपुरा में ये सिलसिला काफी अच्छे से जारी था, जहाँ पर एक झगड़ा हुआ था और उसके बाद एक पार्टी ने एक गिरोह को एक शहरी को जख्मी किया था। उन्होंने दरखास्त दी थी थाने में, जिसके बाद जिन लोगों ने उसको जख्मी किया था उन्होंने डॉक्टर को मुबैना तौर पर पैसे दिए। उसके बाद जाली काट लगवाकर, ब्लेड के जरिए काट लगवाकर उसका जो जाली मेडिकल सर्टिफिकेट बनवा दिया गया। तो ये सिलसिला कई अर्से से जारी था, जिस पर ये वीडियो वायरल हुई है और आप इंतजामिया ने भी इस पर एक्शन लिया। लेकिन इससे कबल जो सबसे अहम बात यह है कि शहरी कई बार शिकायत करते रहे। मुल्तान में जो डिस्ट्रिक्ट शबाशी हॉस्पिटल में मेडिकल बोर्ड बना हुआ है जहाँ पर इस तरह के फैसले होते हैं, वहाँ भी कई बार इस तरह की शिकायत आई कि जाली मेडिकल सर्टिफिकेट जारी किए जाते हैं, जिसके बाद ये मुकदमे बनते हैं और ये सिलसिला कई अर्से तक जारी रहता है और जो फरीकैन के दरमियान तनाज़ा होता है उसमें भी इजाफा होता है। लेकिन कोई नोटिस नहीं लिया गया। लेकिन अब ये वीडियो वायरल हुई है तो उसके बाद कहा जा रहा है कि उस डॉक्टर के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। लेकिन अभी तक जो इस हवाले से एक्शन होना चाहिए वो ये है कि अगर आप देखेंगे मुल्तान में इस तरह की मॉनिटरिंग नहीं है जहाँ पर इस तरह के तनाज़े हों, उनका प्रॉपर तरीके से हल निकाला जाए। तो इस हवाले से जो मामला सामने अभी तक नोटिस लिया है, देखना यह है कि मजीद क्या कार्रवाई अमल में लाई जाती है। जी, डॉक्टर के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। इंक्वायरी कमेटी तश्कील दे दी गई है। बिलाल नियासी, आप हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। खबर देंगे आपको बहावलनगर से, जहां पर शहर और गिरदोनवाह में डकैती की वारदातों का सिलसिला रुक न सका।
डीपीओ ऑफिस से चंद गज के फासले पर दिन दहाड़े डकैती की वारदात पेश आई है। 4 डाकू निजी कंपनी के सेल्समैन से 1,04,000 रुपए नकदी छीनकर फरार हो गए। सेल्समैन अब्दुल हफीज मोटरसाइकिल पर डीपीओ ऑफिस जा रहा था। और अब खबर शामिल करेंगे लोधरा से। बच्चे को जेर तामीर इमारत के करीब खड़ा होने से मना करना रिक्शा ड्राइवर का जुर्म बन गया। राजापुर में 15 मुसल्लह अफराद का रिक्शा ड्राइवर के घर पर हमला, गरीब को मार मार कर लहू लुहान कर दिया। हालत तशवीशनाक। जख्मी ज़ीशान को लोधरा ज़िला अस्पताल से बहावलपुर विक्टोरिया हॉस्पिटल रेफर कर दिया गया। सदर पुलिस जख्मी को अस्पताल मुंतकिल करके पलट कर न आई। भाई ज़ीशान का ये मौकिफ है। जख्मी के मेडिकल का इंतजार है, कार्रवाई जरूर करेंगे, पुलिस की जानिब से यह कहा गया है। लोधरा से आपको बता रहे हैं, बच्चे को जेर तामीर इमारत के करीब खड़ा होने से मना करना रिक्शा ड्राइवर का जुर्म बन गया। उधर मियांवाली डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब की जनरल बॉडी का अहम इजलास तलब किया गया। इजलास में इलेक्शन 2021 के लिए मेंबरान की लिस्ट जारी की गई तो शोर मच गया। शोर क्यों मचा, इस हवाले से बात करेंगे अख्तर मिजाज से। अख्तर, बताइएगा। जी बिल्कुल, डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब मियांवाली साल 2021 के इलेक्शन के लिए जो मेंबरान की लिस्ट जारी की गई है उसमें मुतअद्दद जो सहाफ़ी हैं उनके नाम शामिल नहीं किए गए। इसी वजह से जिन सहाफ़ियों के नाम शामिल नहीं हुए वो यहाँ पे सरापा एहतजाज है। इनसे इस सवाल से बात करते हैं कि इनका क्या लायामल होगा। बताइएगा जनाब, आपका नाम शामिल नहीं है लिस्ट में, क्या लायामल होगा? जी, लायामल यही है कि तकरीबन 6-7 साल हो गए एटीवी में मैं एज अ डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर काम कर रहा हूँ। तो हमारा तो यही है कि हमारा नाम शामिल करना चाहिए इनको। अगर नहीं किया तो उसकी वजह बताएं, रीजन बताएं। क्योंकि हमने फॉर्म इन्होंने मांगा तो हमने फॉर्म भी अपने टाइम पे इनको भिजवा दिया। जी, वजह बताई जाए क्यों इनका नाम शामिल नहीं है। आप आ जाएं जी, आपसे बात कर लेते हैं। आप क्या कहेंगे, आपका नाम भी लिस्ट में शामिल है कि नहीं? जी, मेरा नाम लिस्ट में शामिल है, लेकिन मेरे जो प्रेस क्लब है मैं उसका चेयरमैन हूँ। मेरे प्रेस क्लब के किसी सहाफ़ी का नाम शामिल नहीं किया गया और उनमें सहाफ़ी का नाम शामिल नहीं किया गया। अख्तर मिजाज, आपका बहुत शुक्रिया। रहीम यार खान में आलमी यौम शहरी दिफा पर शहरियों में शहरी दिफा की तरबियत हासिल करने के लिए सेमिनार का इनेकाद किया गया। बात करेंगे ब्यूरो चीफ आसिम सिद्दीक से। आसिम बताएगा। आज शहरी दिफा का आलमी दिन मनाया जा रहा है और शहरी दिफा की अहमियत को उजागर करने के हवाले से आज सेमिनार का इनेकाद किया गया है, जिसमें शहरी दिफा के जो रज़ाकार हैं इसमें शामिल हैं। डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर शहरी दिफा शकीब अहमद हमारे साथ मौजूद हैं। शकीब साहब, शहरी दिफा एक बहुत बड़ी अहमियत है इसकी, क्योंकि किसी भी हंगामी सूरत हाल में जो रज़ाकार हैं वो बहुत बड़ा किरदार अदा करते हैं। तो आज के दिन मनाने का मकसद क्या है? जी बहुत शुक्रिया। ये आज 1 मार्च है और पूरी दुनिया सिविल डिफेंस के आलमी दिन के तौर पर इस दिन को मनाती है और इसका मकसद ये होता है कि जो सिविल डिफेंस का पैगाम है वो लोगों तक पहुंचाया जा सके। और जो ये है पैगाम की वो असल में अगर रूह बयान कर दी जाए तो वो ये है कि ज़माना जंग हो या ज़माना अमन, हमें अपने शहरों को और शहरियों को महफूज बनाना है। और किसी भी किस्म का नेचुरल या मैन मेड डिजास्टर हो तो उसमें जो सिविल डिफेंस का किरदार है और सिविल डिफेंस की जो तरबियत है उसकी गैर मामूली अहमियत है। तो हम आज के दिन का फ़ायदा उठाते हुए एक्चुअली ये मैसेज पहुंचा रहे होते हैं अवामुन्नास तक भी, लोगों तक भी, कि अपने घरों से लेकर और अपने इदारों तक हर चीज़ को महफूज बनाएं। और जो हमारे सामने जो चैलेंजेस हैं, चाहे वो आग का हो, वो सैलाब का हो, वो ज़लज़ले का हो, वो जंग का हो, या वो किसी और कुदरती या इंसानी इंसानों के अपने लाई हुई कोई आफत हो, उसमें जो सिविल डिफेंस का किरदार है उसको समझें भी सही और सिविल डिफेंस की तरबियत की अहमियत को समझें। और ये जो सिविल डिफेंस अपनी तरबियत करवाता है मुख्तलिफ इदारों में, उसको ज़्यादा से ज़्यादा लोग हासिल करने की कोशिश करें। इसी से हमारे घर भी महफूज होंगे, हमारे मोहल्ले भी, हमारे शहर भी, ये मुल्क भी और ये पूरी दुनिया भी। बिल्कुल, डिजास्टर कोई भी खुदा ना खास्ता सेमिनार का मकसद आगाही देना है। आसिम, आप हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका।